बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। मोहब्बत का सबसे ज़्यादा पढ़ा जाने वाला वजीफ़ा, इसकी ताकत खुद देखें, 3 दिन में महबूब कदमों में होगा। ये अमल 3 दिन मैंने बताया, बट ये अमल आपने 3 से 11 दिन करना है, क्योंकि मिनिमम 3 दिन होते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा 11 दिन होते हैं और ये अमल 3 से 11 दिन में होता है। और ये मैं अक्सर लोगों को ये अमल देता हूँ और उनको ये बतलाता हूँ कि आपने 3 से 11 दिन इस अमल को लाजमी करना, और ज़्यादातर मैं 11 दिन ही इसको कोट करता हूँ। लेकिन सम टाइम 3 दिन में भी काम हो जाता है। अगर काम नहीं होता तो आप 11 दिन के अंदर अंदर आपका 100% जो है वो काम ज़रूर हो जाएगा। और ये ऐसा ताकतवर वजीफ़ा है कि मैंने अगर 100 बंदों को दिया ना, तो 95 बंदे ऐसे थे जिन्होंने कहा कि मुफ्ती साहब हमारा मसला जो है वो हल हो गया। जैसे लोग बहुत सारे कहते हैं कि वो अनब्लॉक वाला, तो मेरा ऐसा मसला था कि वो जो पढ़ता था उनका अनब्लॉक हो जाता था। तो अनब्लॉक के वाले से तो कोई मसाइल ही नहीं है। राब्ता बहाल करवाने से अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ जो लोग आते हैं अपने मसाइल को लेके, अभी वो घर नहीं पहुँचते, उनकी जो राब्ता बंद होता है सालों से, वो रास्ते में ही राब्ता अल्लाह ताला उसको बहाल कर देते हैं। इसमें तो कोई मुश्किल नहीं है। लेकिन इस अमल से आगे लाइफ में चल के बहुत आसानियाँ हो जाती हैं। एक तो बेपनाह मोहब्बत होती है, मोहब्बत के अंदर जो रुकावटें होती हैं वो भी दूर हो जाती हैं। किसी ने गलतफ़हमी पैदा कर दिया है, मिसअंडरस्टैंडिंग करा दिया है, आपस के अंदर कोई नाइतफ़ाक़ी हो गई है, वो भी ख़त्म हो जाती है। मियाँ बीवी के मसाइल हैं, खुदा न ख़ास्ता कोर्ट तक जा पहुँचे हैं, डिवोर्स तक बात हो चुकी है, गारंटी के साथ कहता हूँ ये अमल कर लें। अगर इसके बाद भी डिवोर्स हो तो फिर आप कहिए कि मुफ्ती साहब के आपके अमल से फ़ायदा नहीं हुआ। एक बार इसको करके देखेंगे तो आपको फ़ायदा होगा। अगर सिर्फ़ यहाँ तक आपने देखना है तो फिर तो आपको फ़ायदा कोई नहीं, और अगर आपको ये अमल नहीं चाहिए तो आप फिर वीडियो स्किप कर दें। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि इसकी ऐसी ताकत जो मैं अभी बताऊँगा, ऐसी ताकत बताऊँगा, अगर वो आप हासिल करना चाहते हैं तो इस वीडियो को आपने कंप्लीट मुकम्मल देखना है। शेयर करूँगा एक-एक लफ्ज़, एक-एक चीज़, एक-एक वर्ड आपको बताऊँगा। आपसे गुज़ारिश करूँगा वीडियो को लाइक कीजिएगा। चैनल पे नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो ज़रूर कीजिएगा। साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोज़ आपको बरवक़्त मिल सके। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो ज़रूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट के अंदर आपने अल्लाह जो है वो ज़रूर लिखना है। और अगर आप अपने लिए खुसूसी दुआ करवाना चाहते हैं तो इस वीडियो के नीचे अपना नाम और मकसद कमेंट में लिखिएगा। आपके लिए खुसूसी दुआ आपका नाम लेकर के की जाएगी। अगर आप नाम नहीं लेना चाहते तो लिखो दें, नाम ना लिया जाए, या आप किसी और आईडी से कर दें, सिर्फ़ अपना मकसद लिखें, आपके लिए दुआ की जाएगी। आप कौन हैं, कहाँ से हैं, क्या करते हैं, उससे हमें कोई नहीं है। बस आपकी दुआ है, वो हमारा काम है कि हमने अल्लाह के हुज़ूर हाथ उठा के माँगना है, और हज़ारों लोगों ने आपकी दुआ के ऊपर आमीन ज़रूर कहना है। और जिनके लिए दुआ की जाती है उनके लिए आमीन ज़रूर कहा करें। और इस वीडियो की ख़ास इजाज़त मैं दूँगा उन लोगों को जो 3 काम करेंगे। नंबर 1, वीडियो को लाइक करेंगे। नंबर 2, वीडियो को विदाउट स्किप किए हुए मुकम्मल देखेंगे। और नंबर 3 जो है वो इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करेंगे। ख़ास इजाज़त, ख़ास दुआ उनके लिए करूँगा। अगली वीडियो के अंदर बतलाऊँगा कि उनके लिए मैंने कौन-कौन सी ख़ास दुआ की है। लेकिन ये मैं शेयरिंग देखूँगा कि आप लोगों ने की है या नहीं की, और मुकम्मल देखते हैं इस वीडियो को या नहीं देखते हैं। दूसरा, आपने अभी एक ख़ास चंद लोगों के लिए हम दुआ करेंगे, तो आपने उस दुआ के ऊपर आमीन जो है वो ज़रूर कहना है, क्योंकि आपकी आमीन की लोगों को बहुत सख्त ज़रूरत होती है। और लोग बाकायदा यहाँ मेंशन करते हैं कि खुसूसी हमारे लिए दुआ कीजिए, और लोग आमीन कहते हैं, क्योंकि रवायत के अंदर आता है कि 40 लोग जिसके ऊपर आमीन कहते हैं अल्लाह उस दुआ को कबूल फरमाता है। तो आपके नज़दीक यहाँ तो 40,000 लोग हैं जिन्होंने आपकी दुआ पे आमीन कहना है, तो कैसे हो सकता है कि आपकी दुआएँ कबूल ना हो? तो मेरी ज़ात के लिए बिल्कुल ना लिखें, मेरी ज़ात के लिए आमीन बस लिखें, यार जिसके लिए दुआ है उसके लिए आमीन है, मेरे लिए मत लिखिए। और ज़ुबान से कह दें, दिल से आमीन ज़रूर कह दीजिएगा। आज की हमारे पास पहली दुआ है, कहते हैं कि मेरा नाम एहतिशाम है, जिससे मोहब्बत करता हूँ उसका नाम अरफ़त है। दोनों की शादी शादी के लिए दुआ कीजिएगा। तो इनके लिए दुआ करते हैं, अल्लाह ताला एहतिशाम और फ़रत की जल्द से अरफ़त की जल्द से जल्द शादी करा दे, और आपस के अंदर जो भी रुकावटें हैं अल्लाह ताला उसको दूर फरमा दे। अल्लाह ताला दोनों को हमेशा खुश रखे, आबाद रखे। शादी के बाद हमेशा हँसी खुशी जो है वो ज़िंदगी गुजारे। अल्लाह ताला इनके लिए आसानियाँ पैदा फरमा दे, और अल्लाह ताला जो भी इनकी शादी के अंदर रुकावट है, परेशानी है,
اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے غیب سے اس کو ایسے اسباب پیدا فرمائیں کہ جلد سے جلد وہ دور ہو جائے اور ہمیشہ شادی کے بعد ہنسی خوشی جو ہے وہ زندگی کو گزارے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں دوسرے کہتے ہیں دعا کریں سب، میری نکاح میں رکاوٹ ہے، مفتی صاحب ٹھیک ہو جائے صاحب، تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں یا اللہ ان کی جو بھی نکاح کے اندر رکاوٹ ہے، شادی کے اندر رکاوٹ ہے، اس کو دور فرما اور غیب سے اسباب پیدا فرما، اور یا اللہ ان بہن کے یا جو بھی اچھے نصیب ہیں ان کے وہ کر دے، اور یا الہ العالمین بد نصیبی کے جتنے تالے ہیں ان کے اللہ تعالیٰ ان کو کھول دے، اللہ تعالیٰ ان بہن کی قسمت کو سورج سے تیز چمکائے، جہاں اگر من پسند شادی کرنا چاہتی ہیں تو اللہ تعالیٰ جلد سے جلد اسی سال کے اندر ان کی شادی کرا دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہمارے پاس ہیں کہتے ہیں کہ پلیز سب ہمارے لیے دعا کر دیں پلیز، کیونکہ ہمارا لاسٹ چانس ہے، اللہ ہمیں کامیاب کر دیں۔ لاسٹ چانس ہے، باقی آپ نے تفصیل لکھی نہیں ہے کس چیز کا لاسٹ چانس ہے، شادی کا شاید ذرا شادی کا ہی ہوگا کیونکہ ہمارے لکھا ہوا ہے اور محبت کا ہوگا، تو اللہ تعالیٰ ان کے اس لاسٹ چانس کے اندر ان کو کامیاب کرے اور اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، جو ان کی من کی مراد ہے، حاجت ہے، خواہش ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پورا کر دے، اللہ تعالیٰ ان کو زندگی میں بھی کامیاب کرے، آخرت کے اندر بھی اللہ تعالیٰ ان کو کامیاب کرے، اور اللہ تعالیٰ ان کی قسمت کو سورج سے تیز چمکائے، اور ان کی دعاؤں میں اللہ تعالیٰ اتنی طاقت رکھ دے کہ اس کے حضور جو بھی ہاتھ اٹھا کر دعا کریں اللہ ان کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ اس کے بعد ہم کہتے ہیں کہ پلیز دعا فار می اینڈ مائی چلڈرن، پلیز پلیز، تو ان کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو اور ان کی چلڈرن کو پوری فیملی کو ہمیشہ خوش رکھے، آباد رکھے، ہر قسم کی نزیبت سے، آفت سے، پریشانی سے، مصیبت سے، جادو سے، جنات سے، ہر چیز سے اللہ تعالیٰ ان کو محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ان کو ان کی پوری فیملی کو صحت والی، تندرستی والی، عافیت والی، ایمان والی لمبی زندگی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ کی ذات ان کی فیملی سے جو ہے وہ خوش ہو جائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف، اور یہ وظیفہ میں نے بہت دفعہ بتایا، ابھی بتاؤں گا تو بہت سارے لوگ کہیں گے تو ہمیں تو لکھ کے بھی میں نے دیا ہوا ہے، اور یہ دو وظائف کا مجموعہ ہے، دو ایسے طاقتور ہیں گویا کہ ایٹم بم سے ہیں، ایسے طاقتور ہیں، اور محبت کا عمل اس سے ایسا قبول ہوتا ہے کسی سے قبول نہیں ہوتا۔ اس سے پہلے جب یہ آپ نے پڑھنا ہے 3 دن سے 11 دن کرنا ہے، رات سوتے وقت کرنا ہے، اس عمل کے بعد آپ نے سونا ہے، یعنی اس عمل کے بعد آپ نے نہ کسی سے بات کرنی ہے، کلام کرنا ہے، کچھ بھی نہیں کرنا، بس تصویر کے اوپر دم کرنا ہے محبوب کی، اور اس کے بعد آپ نے سو جانا ہے۔ اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، وہ درود شریف جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، سب سے طاقتور ہے کہ اس سے بہت سارے مسائل فوائد حل ہوتے ہیں اور فوائد انشاءاللہ نظر آتے ہیں۔ تو آپ نے پڑھنا ہے یا بدیو، سب سے پہلے ایک یا بدیو، یہ لفظ معجزات کرتا ہے، وہ چیزیں جو دنیا میں ایگزیکٹ نہیں کرتی، آپ پڑھتے ہیں اللہ آپ کے لیے پیدا فرما دیتا ہے۔ اس کے ساتھ آپ نے پڑھنا ہے بحق کی هو الرحمن الرحیم، هو الرحمن الرحیم، محبت کے عملوں میں، میرے عملوں میں سب سے طاقتور اور پہلا عمل یہی ہے، کیونکہ جتنا اس عمل سے لوگوں کو فائدہ ہوا نا، مجھے نہیں لگتا کہ اس سے کسی عمل سے اتنا فائدہ ہو۔ یا بدیو بحق کی هو الرحمن الرحیم، یہ آپ نے 786 مرتبہ پڑھنا ہے، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے ہاتھ اٹھا کے دعا کرنی ہے، دعا کرنے کے بعد آپ نے تصویر کے اوپر دم کرنا ہے، نام کے اوپر دم کرنا ہے، تصور کے اوپر دم کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے سو جانا ہے۔ 3 سے 11 دن کیجئے، اگر آپ کا محبوب آپ کے قدموں میں نہ آئے، مٹھی میں نہ آئے، تو پھر آپ کہیے گا، کر کے دیکھیں گے تو ہی آپ کو ذرا فائدہ حاصل ہوگا، تو ضرور عمل کیجیے گا، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔